औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, क्या हाल है? अल्लाह ताला आपके वालिदैन के साया आप पे सदा सलामत रखे, आपके बीवी बच्चों को सब खुश व खुर्रम रखे। जनाब, आज हमारी वीडियो काعنوان है बीबियाँ पाक दामना। बीबियाँ पाक दामना कौन है? बीबियाँ पाक दामना मौला अली की शेर खुदा की बेटी हैं और इनकी वालदा का नाम है उम्मुल बनीन। आपके भाई का नाम है अब्बास गाजी अलमदार। आप मुस्लिम बिन अकील की बीवी हैं, जो सफ़ीर इमाम हुसैन थे, जो जब कूफे वालों ने दावत दी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को, तो आपने उन्हें सफ़ीर अपना बनाकर भेजा कि जाओ देखो कूफे वाले क्या कहते हैं, ठीक हैं या नहीं ठीक। तो जब इब्ने ज़ियाद ने आपसे ख़त लिखवा लिया, धोखे से ख़त लिखवा लिया कि कूफे वाले बहुत अच्छे हैं, लिहाजा आप तशरीफ़ ले आएँ। तो आपने जब ख़त पढ़ा, तो ख़त जब रवाना किया, तो जब वापस आए, जब ख़त उन्होंने ले लिया, तो फिर उन्होंने आपको कैद कर लिया। तो कैद करके तो आपको शहीद कर दिया। तो ख़त तो वहाँ पहुँच गया। जब पहुँच गया तो आपने वहाँ से कूच करने का हुक्म दिया कि सब चलें कूफे की तरफ। माज़रत जी, अज़ान शुरू हो गई थी, इसलिए वीडियो बंद करनी पड़ी। तो जब ख़त पहुँचा तो आपने कूच करने का हुक्म दिया। तो काफ़िला तो फिर वहाँ से चल पड़ा था, तो आपको फिर उन्होंने शहीद कर दिया। तो जब वाक़या करबला हुआ, तो सब बीबियाँ जब कैद कर ली गईं 11वें मुहर्रम, तो शाम को ले जाया गया सबको। जब कैद से रिहाई हुई 40-45 दिन के बाद, तो जब रिहाई हुई, तो फिर आप इमाम ज़ैनुल आबिदीन के साथ सब बीबियाँ मदीने वापस आईं। जब मदीने आई तो उन्होंने फिर हुक्म दिया, बीबी ज़ैनब को वो शाम चली गई, तो आपको हुक्म दिया बीबी रुक़ैया को आप चले जाएं पाक व हिंद। जब आप 18 साल 6 माह और कुछ दिन पैदल सफ़र करती रहीं, पत्ते खा खा कर गुजारा किया, और रात को सफ़र करती थीं और दिन को छुप जाया करती थीं। 6 बीबियाँ थीं ये टोटल, और एक ऊँटनी थी। तो जब लोगों के डर से दिन को ना छुप जाया करती थीं, तो रात को सफ़र किया करती थीं। तो जब इतने अरसे का सफ़र करके जब ये लाहौर पहुंची, तो लाहौर दाता साहब के पास गई, तो उन्होंने कहा कि मेरे पास तो हर तरह का बंदा आता है, अच्छा भी आता है, बुरा भी आता है। आप अहले बैत से तल्लुक़ रखते हो, तो आप फ़लाने टीले पे चले जाओ। वो लाहौर के पास उधर टीला था, उस वक़्त वो टीला था एक, वो टीले पे चले जाओ। उधर चली गई, और जब उधर जाकर उन्होंने डेरे लगाए, तो वो उधर जो राजा या इल्म वाले थे, उनका इल्म चलना बंद हो गया। तो उन्होंने हिसाब लगाया कि ये हमारा इल्म क्यों चल रहा। तो उनको पता चला कि यहाँ पर कोई अहले बैत से तल्लुक़ रखता है, पाक हस्ती है, जिसकी वजह से हमारा इल्म बंद हो गया। तो जब बीबियों का पता लगा कि अरब से बीबियाँ आई हुई हैं, तो राजा ने उनको अपने पास बुलाया। राजा ने अपने वली अहद को भेजा कि जाओ बीबियों को लेके आओ दरबार में। जब वली अहद पहुंचा, तो उन्होंने कहा कि वली अहद ने कहा कि मैं बीबियों को दरबार में लेने जाने के लिए आया हूं। तो बीबियों ने कहा कि हम अल्लाह रासी हैं, गरीब हैं, हमें यहाँ ही रहने दो, हम किसी से नहीं मिलना चाहते, हम पर्दादार हैं, अहले बैत से तल्लुक़ रखते हैं, तो हमें ना ही ले जाओ। तो उसने कहा कि मैं मजबूर हूँ, मैं तो लेके जाऊँगा आपको। तो फिर बीबी रुक़ैया ने आपको उसको बुलाया, वली अहद को। तो उसको जब देखा तो वो बेहोश हो गया, देखने से ही बेहोश हो गया। जब उसे होश आया, तो वो आपके कदमों में गिर गया, और उसने कहा कि मुझे इस्लाम कबूल कराएं। तो उसने इस्लाम कबूल कर लिया। तो जब इस्लाम कबूल किया, तो फिर जब राजा को पता चला कि मेरा वली अहद तो मुसलमान हो चुका है, तो उसने वो गुस्से में बहुत आग बबूला हो गया। उसने सब हिंदुओं को जमा किया, जमा करके तो अब एक कमेटी बनाई। तो जब बीबी को पता चला,
کہ یہ تو ہمارے خلاف ہو گئے ہیں، تو اب ہم کربلا ایک پہلے تو کربلا بھگت کے آئے ہیں، تو اب یہ ہمارے خلاف ادھر بھی ہو گئے ہیں۔ تو بی بی نے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ پاک ہمیں ہمیں زمین میں کوئی ایسی جگہ دو کہ ہم چھپ جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسی وقت زمین کو ایسے ایسے زمین پھٹ گئی، تو آپ بیویاں جہاں جہاں بیٹھی تھی نا وہیں اس زمین میں چلی گئیں۔ جب چلی گئیں تو اتنے اتنے پلو جو تھے نا، اتنے تھے ہاتھ جتنے جو پلو تھے نا وہ باہر تھے۔ تو اس وقت کچی قبریں تھیں، تو جب پلو باہر تھے تو وہ جو راجا کا بیٹا تھا نا وہ اسی جو ان کی نشانیاں تھیں نا، قبریں تھیں، ان پر وہ مجاور بن گیا، ملنگ ہو گیا، مجاور بن گیا۔ آسان اردو میں کہوں کہ ملنگ ہو گیا۔ جب ملنگ ہو گیا تو اس نے وہ ان کی دیکھ بھال کرنی شروع کر دی، دیکھ بھال کرنی شروع کی۔ آج اور کل اور بیویاں آنی شروع ہو گئیں۔ آج ایک بیوی آئی ہے، بلکہ عورتیں آنی شروع ہو گئیں۔ آج ایک عورت آئی ہے، اس نے مراد مانگی ہے، تو اس کی مراد پوری ہوئی۔ اس نے بتایا کہ یہ اہل بیت سے تعلق رکھتی ہیں، جو اس کے اوپر مجاور بیٹھا تھا وہ راجا کا ولی عہد، تو اس نے بتایا۔ تو آج ایک آئی، اس نے منت مانگی، 2 آئی، 3 آئیں، ایسے جب منتیں ان کی پوری ہونی شروع ہو گئیں تو جب بیویاں آتی تھی نا تب تو پلو باہر تھے۔ تو جب جب مرد آنا شروع ہوئے نا تو وہ پلو پھر جو باہر تھے نا وہ بھی چھپ گئے۔ تو جو اونٹنی تھی نا وہ اونٹنی بھی ایک کونے میں بیٹھی ہوئی تھی، وہ اونٹنی بھی اسی وقت چھپ گئی، وہ بھی چھپ گئی ان کے ساتھ ہی۔ تو یہ تھا ان کا مختصر سا تعارف جو میں نے آپ کو کرایا ہے۔ تو یہ اہل بیت سے تعلق رکھتے ہیں۔ ہمارے پاس لاہور میں بہت بڑی ہستی ہیں، مولا علی کی بیٹی ہیں، ہم کو جانا چاہیے، ہم سب کو جانا چاہیے۔ میں تو جاتا ہوں، جو ہر جمعرات تقریباً پہلے تو جایا کرتا تھا، اب جب کبھی موقع ملتا ہے میں جایا کرتا ہوں۔ تو ہم سب کو ان کے پاس جانا چاہیے، ان کے قدموں میں حاضری دینی چاہیے۔ جو بھی ہم مانگتے ہیں ان سے ملے گا، یہ تو ہمارا ایمان ہے، ان سے ملتا ہے، کیونکہ وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں تو ہم ان کے آگے عرض کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں بہت نزدیک ہو کے سنتا ہے، بہت نزدیک ہو کے سنتا ہے، ان کی دعائیں بہت سنتا ہے۔ تو یہ بی بی رقیہ کا تعارف تھا، مختصر تھا۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک اور شیئر ضرور کیا کریں۔ آپ کے پیار کا بہت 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 طلبگار ہوں۔ تو اگلی ویڈیو تک پھر حاضر ہوں گے، تب تک اس لیے سید اختر علی شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔